एंड वेलकम टू टुनाइट विद फरिया। पाकिस्तान की सियासत में एक बार फिर धरने और इस्तीफे की गूंज। लेट्स टेक अ लुक एट द हेडलाइंस टुनाइट। प्राइम मिनिस्टर के बाद इमरान खान ने स्पीकर कौमी असेंबली का इस्तीफा मांग लिया। गैर जानिबदार नहीं रहे इमरान खान का कौमी असेंबली में ऐलान। बिलावल भुट्टो भी अयाज सादिक के खिलाफ बोल उठे। धरना रायविंड की जगह किसी और मुकाम पे भी हो सकता है। क्या पीपल्स पार्टी भी तहरीक इंसाफ के धरने में शामिल हो जाएगी? पूछेंगे साबिक वजीर इत्तलात और नशरियात कमर जमान कायरा से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा अली जैदी से और मुस्लिम लीग नून के सेनेटर निहाल हाशमी से। And a very warm welcome to the show. पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने अयाज सादिक को स्पीकर बनाने से इनकार कर दिया है। उन्होंने अपने खिलाफ रेफरेंस इलेक्शन कमीशन भेजने पर अयाज सादिक को जानिबदार करार दिया है। आज उन्होंने कौमी असेंबली से एक धुआंधार खिताब किया। इस खिताब के दौरान उन्होंने न सिर्फ शदीद तनकीद की अयाज सादिक पर, बल्कि डिमांड किया कि वो रिजाइन करें। लेट्स लिसन टू इमरान खान। क्या चीज सामने आई कि एक आदमी जो अपनी हलाल की कमाई लेके पाकिस्तान आता है, अपने नाम पे रखता है, उसके खिलाफ एक्शन ले रहे हैं। जो आदमी करप्शन का पैसा अपने बच्चों के नाम पे ट्रांसफर करता है, इंग्लैंड प्राइम मिनिस्टर होते हुए, उसके ऊपर कोई एक्शन नहीं है। चलो दोनों को हमारे रेफरेंसेस भेज देते, लेकिन उनको डर ये है कि वो हेयरिंग के अंदर ही इंकशाफ सारे खुल जाएंगे, सारे भेद खुल जाएंगे, क्योंकि नवाज शरीफ ने जो स्टेटमेंट्स दिए हैं कॉन्ट्रडिक्ट करती हैं, उनके बच्चों ने स्टेटमेंट्स दिए कॉन्ट्रडिक्ट करती हैं। आज एक और खबर भी सामने आई कि स्पीकर कौमी असेंबली अयाज सादिक ने कायमा कमेटीज को पैनामा लीक्स पर बहस करने से रोक दिया है। इस खबर के आने के बाद पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ने न सिर्फ शदीद तनकीद की, बल्कि उन्होंने कहा कि पार्लियामेंट को सेंसर करने का कदम उठा लिया गया है। उनकी ट्वीट इस वक्त आप देख सकते हैं स्क्रीन पर। बिलावल भुट्टो ने यह कहा कि स्पीकर असेंबली के लिए बहुत एहतराम है, मगर ये नाकाबिले बर्दाश्त है कि पैनामा ब्रांड शरीफ को बचाने के लिए पार्लियामेंट को सेंसर किया जाए। ऐसी पाबंदियों से पैनामा ब्रांड शरीफ को नहीं बचाया जा सकता। दूसरी जानिब इमरान खान के इल्जामात पर कौमी असेंबली के तर्जुमान ने बाकायदा जवाब दिया है। अकॉर्डिंग टू हिम, स्पीकर ने रेफरेंस पर रूलिंग आइन और कानून का जायजा लेने के बाद दी है। स्पीकर ने मेरिट पर रेफरेंस इलेक्शन कमीशन में भेजे हैं। रेफरेंस पर फैसला करने का फोरम इलेक्शन कमीशन है। इलेक्शन कमीशन ने 90 दिनों में फैसला करना है। इस सिलसिले में पाकिस्तान की अदालतें भी मौजूद हैं। इमरान खान ने आज ये इशारा दे दिया है कि रायविंड के बजाय धरना किसी और मकाम पर हो सकता है। उनके ही कुछ करीबी साथी इस पर एतराज कर रहे थे कि घर के बाहर धरना नहीं होना चाहिए। इस तब्दीली का मकसद ऑपोजिशन जमातों को धरने में शामिल करना है। क्या वेन्यू चेंज करने से दूसरी जमातें जिसमें पीपल्स पार्टी और काफ लीग है वो क्या इस धरने में शामिल हो जाएंगी? पीपल्स पार्टी ने कहा था कि आखिर वक्त तक इस मामले से पीछे नहीं हटेगी। कहां तक जा सकते हैं वो? आफ्टर अ ब्रेक कीप वाचिंग टुनाइट फायर। एंड वेलकम बैक। आज स्टार्ट विद यू अली जैदी साहब। पहले प्राइम मिनिस्टर का इस्तीफा मांग रहे थे, अब आप स्पीकर का इस्तीफा मांग रहे हैं। तासुर ये जा रहा है कि इस्तीफा मांगना है किसी ना किसी का। अली जैदी, इफ यू कैन हियर मी। अब मुझे आवाज आ रही है आपकी, सॉरी बीच में गायब हो गई थी। हुक्म जी, पहले प्राइम मिनिस्टर का इस्तीफा, फिर वो खत्म, दोबारा प्राइम मिनिस्टर का इस्तीफा, अब स्पीकर का इस्तीफा। सो बार बार इस्तीफा मांगना है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने। फरिया देखें, पहले थोड़ा सा आपके जो यहाँ तो बड़े सीनियर पॉलिटिशियंस बैठे हुए हैं, कायरा साहब खास तौर पे, स्पीकर का रोल तो जरा बता दें। स्पीकर का रोल तो एक बड़ा न्यूट्रल रोल होता है। मैं आपको चैलेंज करता हूं कि आप अगर चले जाए ना कनाडा में,
جہاں بھی پارلیمنٹری فارم آف ڈیموکریسی ہے وہاں پوچھتے ہیں اسپیکر کون ہے تو ان کو شاید لوگوں کو پرائم منسٹر کا تو نام پتا ہوگا, اسپیکر کا نام پتا نہیں ہوگا. لیکن ہمارے اسپیکر نے جو جس طرح ایکٹ کیا ہے ایاز صادق صاحب نے, تو وہ ایاز تو اب صادق نہیں رہا ایسے لگ رہا ہے. آپ کو اگر ریفرنس بھیجنے تھے تو آپ نواز شریف کا بھی بھیجتے, آپ اچک زئی کا بھی بھیجتے جو پارلیمنٹ کی فلور پہ کھڑے ہو کے پاکستان کے خلاف بات کر گئے. آپ کو ریفرنس بھیجنا ہی صرف عمران خان کا ہی تھا, تو یا تو ساروں کا بھیجتے یا کسی کا نہیں بھیجتے. جب آپ اتنا بائس ایٹیٹیوڈ لے کے جائیں گے اسمبلی میں, دین آپ کے پاس یو لوز مورل اتھارٹی ٹو ایکٹ ایز اے کسٹوڈین آف دا ہاؤس. میں آپ کو ایک واقعہ سنا دوں جو کہ نکلا ہے. کارا صاحب یہ بڑی ضروری ہے, ذرا یہ میں نے آج کہیں پڑھا کیونکہ میں اسپیکر پہ ریسرچ کر رہا تھا. 17 سینچری تک یہ جو انگلینڈ کا ایک کنگ آ گیا ہاؤس میں اور ہاؤس آف کامنز میں, اور اس نے اسپیکر کو کہا کہ میں یہ 6-7 لوگوں کو ڈھونڈ رہا ہوں ٹریزن کرنے پہ. اسپیکر نے کہہ دیا مجھے نہیں پتا, آئی ایم اے کسٹوڈین آف دا ہاؤس ہیز ٹو ڈیسائیڈ. اتنی بڑی بات, وہاں سے اسپیکر کا رول اور ڈیفائن ہوا. تو یہ اسپیکر کا رول بڑا پرانا رول ہے, ہسٹوریکل رول ہے, لیکن جو ایاز صادق نے کیا ہے وہ تو بالکل اس کو اتنی میلیفائڈ انٹینٹ تھی اس ایکشن میں ان کے کہ وہ کلیئر ظاہر ہے. اور آپ کو یاد ہے پی ایم ایل این کے ہی ایک اور اسپیکر نے بیفور دا کو نیشنل اسمبلی میں بے نظیر کے خلاف بھی ایک ریفرنس بھیجا تھا, وہ تو پھر 1999 کا کو آ گیا. تو اب اگر اس طرح اسپیکر ایکٹ کرے گا تو ہی ہیز لاسٹ آل مورل اتھارٹی, تو پھر اس کو استعفا ہی دینا چاہیے فرام. رائٹ سر, مورل اتھارٹی کے حوالے سے کہہ رہے صاحب بلاول بھٹو صاحب نے بھی آج بہت سخت تنقید کی ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ پارلیمنٹ کو سینسر کر رہے ہیں ایاز صادق صاحب. از دیٹ ٹرو؟ اور کیا واقعی پھر اگر پارلیمنٹ کو سینسر کریں کیونکہ اسپیکر کا یہ کام نہیں ہے تو پھر ریزائن کر دیں؟ دیکھیے بڑھیا سیاسی جدوجہد میں اور سیاسی لغت میں استعفے مانگنا, جب بندے کے بارے میں یہ دانست میں ہو کہ یہ بندہ اپنی ڈیوٹی پراپرلی ادا نہیں کر پا رہا, جو اس کی کانسٹیٹیوشنل لیگل فریم ورک میں اس کا آرڈر ہے وہ نہیں ادا کر پا رہا, تو یہ ایک نوشنل بات ہوتی ہے, علامتی بات ہوتی ہے کہ آپ کو یو شوڈ اسٹیپ ڈاؤن, کیونکہ آپ اپنی ڈیوٹی ادا نہیں کر رہے, آپ اپنا کام صحیح نہیں کر رہے. یہ کوئی ایسی غیر قانونی بات نہیں ہے اور غیر سیاسی بات نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ یقیناً جس طرح ہمارے ملک کا وزیر اعظم اس طرح کا وزیر اعظم نہیں ہوتا جس طرح یورپ کا ہوتا ہے, اسی طرح ہمارا اسپیکر بھی اس طرح کا نہیں ہوتا. ویری فیئر پوائنٹ سر, لیکن کمپیئر کر لیتے ہیں آپ کے اسپیکر سے. میں اس کی وضاحت کرنے لگا. اگر فہمیدہ مرزا صاحبہ کا رول, فیصل کریم کنڈی صاحب تھے ڈیپٹی اسپیکر, کبھی ایسا اسکینڈل ان کے زمانے میں کسی نے استعفا نہیں مانگا؟ فہمیدہ مرزا بڑی تگڑی اسپیکر تھی اور انہوں نے اپنے آپ کو بہت حد تک, وہ پیپلز پارٹی سے تھیں, بالکل ڈائی ہارڈڈ تھیں, لیکن انہوں نے اپنے آپ کو بہت حد تک نیوٹرل رکھا. آج سینٹ کے چیئرمین یہ رضا ربانی صاحب پیپلز پارٹی ہے, ہم سب سے زیادہ پیپلز پارٹی ہے, اس بندے کے جسم میں خون پیپلز پارٹی ہے, لیکن ان کا کنڈکٹ جو ہے وہ ساری قوم کے سامنے ہے. وہ ہمارے بھی لیے بھی ایک بعض اوقات ہم اکثر کہتے ہیں کہ وہ تو ہماری اپوزیشن کے جو ہماری طرف سے چنے ہوئے ہیں, لیکن ہمارے لیے سب سے سخت ہے. اسپیکر کو ہمارے ملکوں کے اندر بڑا رول اپنا مشکل ہوتا ہے, گورنمنٹ کو بھی ساتھ لے کے چلنا ہوتا ہے کیونکہ گورنمنٹ کی وہ پارٹی سے ہوتا ہے, اور اپوزیشن توقع کر رہی ہوتی ہے کہ وہ نیوٹرل بیہیو کرے, اور ہماری لیڈرشپ کو نیوٹرلٹی کی عادت نہیں ہوتی. ٹھیک. اور خاص طور پہ ہماری حکمران جماعت کو بالکل ہی نہیں ہے, ود ڈیو اپالوجی, کیونکہ یہ انسٹیٹیوشنز کو ذرا اور طرح استعمال کرتے ہیں. وزیر اعظم تک خود پارلیمان میں نہیں آتے, وزراء نہیں آتے, اس طرح اتنی اہمیت نہیں دیتے. اسپیکر صاحب کو یہ بات خیال رکھنی چاہیے تھی. نواز شریف کا پریشر ہے اس وقت ایاز صادق. بالکل یقیناً ہے, اس میں اگر وہ ڈینائی بھی کریں گے تو اپنی جگہ, جو میں کہہ رہا ہوں وہ بات اپنی جگہ. پھر تو یہ پی ایم ایل این کا فیصلہ ہوا سر. بات یہ ہے کہ اسپیکر صاحب کو یہ فیصلہ کرتے ہوئے بات ملحوظ خاطر رکھنی چاہیے کہ ان کا عمران خان صاحب کے ساتھ ڈائریکٹلی کلیش بھی ہے اور مسٹرسٹ بھی ہے. ٹھیک. اس طرح کا فیصلہ کرتے ہوئے انہوں نے بالکل یہ بات درست ہے کہ جو خان صاحب ابھی تک کہہ رہے ہیں, پر ہے تو یوں لگتا ہے کہ انہوں نے جو ان پہ چارج تھا کہ انہوں نے اپنے کچھ ایسٹس کنسیل کیے, وہ ایسٹ وہ کہتے ہیں میں نے 2011 کے ریٹرن میں فائل کیے ہوئے ہیں, اور وہ ریکارڈ سارا اسپیکر صاحب کے اپنے پاس موجود ہے, اسمبلی کے اندر ریٹرنز بھی موجود ہے. لہٰذا اگر وہ کرنا تھا تو دونوں لیڈروں کا بھیج دیتے ہیں تاکہ ان کے اوپر یہ الزام نہ لگتا. ایگزیکٹلی جو خان صاحب نے بات کی, آپ ایگری کرتے ہیں ان سے کہ تاثر کرنے کے لیے, یہ تاثر بالکل تاثر اس سے یہی بن رہا ہے.
آپ بالکل ایک نیوٹرل جگہ بیٹھی ہوئی ہے اور یو سپوز ٹو بی نیوٹرل, بٹ ایون آپ کے بھی دماغ میں یہی بات آتی ہے کہ اس طرح نہیں ہونا چاہیے تھا. تو جنرلی لوگوں کا تاثر یہ ہے, اور اگریو پارٹی جو ہوتی ہے وہ دکھ میں پھر باتیں تو کرتی ہے. بٹ گوئنگ فردر اہیڈ, آپ کے خیال سے کیا پی ایم ایل این یا الیکشن کمیشن ایکچولی ڈسکوالیفیکیشن کی طرف جا سکتے ہیں عمران خان کی؟ دیکھیے اسپیکر صاحب کا عہدہ بنیادی طور پہ یہ ججمنٹل, اس کیس میں ججمنٹل نہیں ہوتا جہاں تک میری دانست ہے. میں بھی رہوں, مجھے اللہ کا زیادہ نہیں پتا, لیکن وہ ججمنٹل نہیں ہوتے, وہ اپنے طور پہ ججمنٹ پاس نہیں کرتے, بلکہ انہوں نے ایک, کچھ لوگ تو کہتے ہیں, کچھ قانون دان کے اسپیکر کا آفس اس سلسلے میں ایک پوسٹ آفس کا رول ادا کرتا ہے. ان کے پاس ایک ریفرنس آیا, انہوں نے دیکھا ٹیکنیکلی درست ہے, وہ بھیج دیا. اسپیکر صاحب اس کو بھیج دیتے. یہ الگ بات ہے کہ میرا خیال ہے بھئی ہمیں ان معاملات کے اندر جو ہمارا اس وقت الیکشن کمیشن ہے اس کے اوپر بھی خان صاحب کے تو بہت سارے سوال ہیں. اب اداروں کے اوپر کہیں نہ کہیں کھڑا بھی ہونا پڑے گا, یہ بات بھی درست ہے, اور ہمارے اداروں کو خود اپنے طور پہ اپنے اختیار کو استعمال کرتے ہوئے جوڈیشیسلی چیزوں کو ٹھیک کرنا پڑے گا. فریحہ جو قومیں خراب ہو جاتی ہیں, جن کے رستے گم ہو جاتے ہیں, جو غلط عادتوں کا شکار ہو جاتی ہیں, غلط پولیٹکس کا شکار ہو جاتی ہیں, ان معاشروں کی اصلاح کا عمل تو سارے طبقات کرتے ہیں, حکمران بھی کرتے ہیں, اکیڈمیا بھی کرتا ہے, دانشور بھی کرتا ہے, صحافی بھی کرتا ہے, لیکن سب سے اہم اور پیوٹل رول جو ہوتا ہے وہ اس کے جج کا اور اس کی جوڈیشری کا ہوتا ہے. وہ قوموں کو صحیح رستوں پہ لانے کا اہم رول ادا کرتے ہیں, اور یہ ہمارے ججز ہوتے ہیں. ان کو اپنا جوڈیشری کو اور جوڈیشس کام کرنے والے فورمز کو اپنا کام بہت نیوٹرلٹی کے ساتھ کرنے کی ضرورت ہے, جو اس صورت میں اسپیکر صاحب کے اوپر ایلیگیشن ہے وہ انہوں نے نہیں کیا. بڑی اہم بات سر, ایلیگیشن تو اسپیکر صاحب پر آ گئی جس وقت کروشل سرکمسٹانسز میں. کیا وجہ تھی کہ شواہد عمران خان کے ریفرنس مل گئے بٹ پرائم منسٹر کے میں نہیں ملے؟ پریشر ہی تھا میاں صاحب کا, جیسے قاہرہ صاحب نے کہا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قاہرہ صاحب کو حق حاصل ہے, اپوزیشن کے لیڈر ہیں, سمجھدار آدمی ہیں, وزیر رہ چکے ہیں, انہیں پتہ ہے کہ کیا بولنا ہے. بٹ میں اتفاق نہیں کروں گا کچھ حصے سے اس کے. یہ یقیناً مسلم لیگ کا اسپیکر نہیں ہے, یہ اسپیکر ایوان جو ہے اس کا ہے, قومی اسمبلی کی اسپیکر ہے, وہ پی ایم ایل این کی اسپیکر نہیں ہے, نہ پرائم منسٹر. تھوڑا سا مسئلہ اس وقت یہ ہوگا جب پیپلز پارٹی بھی اعتراض کر رہی ہے, پی ٹی آئی بھی کر رہی ہے, اس سے اگر پی ایم ایل این کو وہ ایکسیپٹ ہو رہے ہیں اس وقت. دوسری جو چیز یہ تھوڑا سا آپ سے بھی گزارش ہے, میرے آپ سے بھی گزارش ہے, بھائی علی زیدی سے بھی گزارش ہے, اور تمام عزت سے اور تمام احترام کے ساتھ قاہرہ صاحب سے بھی, کہ جو 2 ریفرنسز ہیں, 5 ریفرنسز آئے تھے عمران خان صاحب کے خلاف, 4 جو ہے وہ ڈسمس کر دیے گئے, 1 ایڈمٹ کیا گیا. جب ڈسمس ہوتا ہے ریفرنس تو وہ کہتے ہیں اسپیکر نے ٹھیک رولنگ دے دی ہے, اور جب اسی اسپیکر نے کسی ایک کو ایڈمٹ کر لیتا تو وہ کہتے ہیں غلط رولنگ دے دی گئی. دوسری طرف آپ دیکھیں جو رولنگ میں انہوں نے کہا کیا ہے, اور رولنگ میں انہوں نے لگایا کیا تھا. میاں نواز, آپ گئے تھے آف شور کمپنی کے لیے, میاں نواز شریف صاحب کے نام پہ پینام ملک یا وہاں کے لا فرم یا وہاں کا کوئی وکیل یا وہاں کا کوئی بینک یا وہاں کوئی سیکورٹی ایکسچینج کسی جگہ پہ نام نہیں ہے, nor he is registered in any manner in that event. دوسری طرف خان صاحب جو گرفت میں یہ میں پروڈیوسر صاحب سے کہوں گی ہمیں دکھا بھی دیں اسکرین پہ, ریفرنسز ہمارے پاس موجود ہیں دونوں, بٹ یہی تو سوال ہے جو عمران خان نے بھی اٹھایا, جو قاہرہ صاحب بھی اٹھا رہے ہیں, علی زیدی بھی اٹھا رہے ہیں, کہ ان ایسنس الزام ہے کہ اگنور ریفرنسز میں, اور جو پرائم منسٹر کا ہے اپیرنٹلی وہ زیادہ مواد ہے, اگر آپ مجھے موقع دیں, ایک پراپرٹی کمپیئر ٹو سو مینی. میں آدھے میں اگر آپ بتائیں تو میں پوری بات کمپلیٹ کروں. پرائم منسٹر کے پورے ڈاکومنٹ میں جو ریفرنس بھیجا گیا تھا اپلیکیشن کے بعد, پاسپورٹ کی کاپیاں اور چند اخبار کے تراشے لگے ہوئے, وہاں پہ کوئی ایسے اخبار کا تراشا بھی ایون ہونا تو یہ چاہیے تھا جس آف شور کمپنی کے ساتھ رجسٹرڈ ہے, پی ایم کا نام محمد نواز شریف, اس آف شور کمپنی کا نام ہوتا ہے, رجسٹریشن نمبر ہوتا ہے, ڈیٹ ہوتا ہے, نہیں آتا. تو اگر صاحب نے آپ کو بتائی یہ بات, سب کو مل گیا, سارے وکلاء کو ملا ہوا ہے ڈاکومنٹ, ہاں اٹ از ایکسیسیبل ٹو ایوری ون. دوسری طرف جو خان صاحب کے اوپر ڈنڈ لگا ہے وہ اس لیے لگا ہے کہ خان صاحب نے بارہا کہا کہ ہم نے اپنے فلیٹ بیچے اور یہاں پہ آ کے ہم نے یہ مکان لے لیا. مگر کئی بار انہوں نے کہا کہ جناب یہ مکان ہم نے خریدا نہیں, بلکہ میری سابقہ جو مسز تھی انہوں نے مجھے یہ گفٹ کر دیا.
अब अगर गिफ्ट कर दिया तो फब्बे है, उसकी कोई Okay. सबूत So- होनी चाहिए। मगर जब उन्होंने कहा कि हमने खरीदा है, Right. अभी भी वो कह रहे थे, तो जब आपने खरीदा था तो क्या उस मद में आपने कोई टैक्स दिया? सर ये नहीं वैलिड दिया। क्वेश्चंस है, मगर सवालात ये फिर प्राइम मिनिस्टर से भी तो वैलिड होते पहली हैं। बात तो ये है कि इमरान खान साहब ने अगर वो प्रॉपर्टी जायज नहीं खरीदी थी बकौल या बतौर हमारे दोस्तों के, मुस्लिम लीग के या हुकूमत के या स्पीकर साहब के, तो आप उनसे सवाल कर लीजिए, आप उनसे पूछ लीजिए, नया पूछ ले कि आपके पास पैसा कहाँ आया था, सबूत दीजिए। आप तो हुकूमत में है। और दूसरी बात यह है कि स्पीकर साहब ने अगर कोई कागज ही देखना था तो कोई जैली सा कागज लगा देना, कोई जुर्म तो नहीं है, कोई मगर इतना बड़ा मसला ही इस मुल्क में नहीं है। अगर कोई कागज लग जाता, किसी अखबार का तराशा लग जाता, किसी अखबार की फोटोकॉपी लग जाती, तो फिर क्या होता? स्पीकर साहब ने क्या जजमेंट पास की है? उन्होंने कोई इंक्वायरी की है कि ये जो इल्जाम लगा, जो सबूत इमरान खान की पिटीशन के साथ लगे हैं वो दुरुस्त है? कोई एविडेंस आई, किसी ने उसको सर्टिफाई किया? मैं छोटी सी नाल भाई, ये बड़ी सीरियस बात है कि उन्होंने जजमेंटल नहीं होना, उन्होंने प्रोसीडिंग करके यही ये तो नहीं देखना accept करते कि ये दुरुस्त है कि नहीं। वो expectation है। कहते हैं कि अगर डॉक्यूमेंट पूरे हैं, प्रेमा फजे ऐसा है तो वो भेज दें, आगे इलेक्शन कमीशन इस पे प्रोसीडिंग करेगा, वो डॉक्यूमेंट को, वो गवाहों को बुलाएगा, वो डॉक्यूमेंट को टेस्टिफाई कराएगा। अगर कुछ कागज है तो वो कागज पता चलेगा कि असली है कि नहीं है, क्योंकि खाली मेयरली मीडिया रिपोर्ट्स के ऊपर भी फैसले नहीं हो सकते। तो स्पीकर साहब एक तरफ तो कह रहे हैं कि मुझे इनके बातों में कोई वजन नहीं लग रहा, और दूसरी तरफ कह रहे हैं कि हाँ इनका प्राइमा फेसी केस बनता है, तो दोनों तरफ उन्होंने कोई प्रोसीडिंग तो नहीं की, उन्होंने कोई किसी को बुलाया तो नहीं, कोई कागज सर्टिफाई तो नहीं कराया। तो ये इसमें, और खास तौर पे इमरान खान साहब का इस वक्त जितनी टेंशन है निहाल भाई, जितनी आपकी और इस वक्त अपोजिशन की टेंशन है, और खास तौर पे इमरान खान साहब की, और फिर स्पीकर साहब का और इमरान खान साहब का अपना भी एक पॉइंट स्कोरिंग इशू है, तो उन दोनों इश्यूज को सामने रखते हुए स्पीकर साहब को ऐसा फैसला नहीं देना चाहिए था जिस पे उनकी जात के ऊपर हरफ आता। राइट सर, ये स्पीकर की आवाज से बात हो गया रिजवी साहब, बट ये एक इस वक्त कैंपेन का आगाज हो चुका है। आज जो वेन्यू चेंज करने का कहा खान साहब ने, क्या उन्हें उम्मीद है कि और पार्टीज उनके साथ आ जाएंगी, अभी फिर अकेले हैं आप? देखें, खान साहब ने जो ऐलान किया 24 को, या तहरीक इंसाफ के ने जो ऐलान किया 24 को धरना देने का, वो पीटीआई ने ऐलान किया। अब हम ऑपोजिशन सारी जमातें तो इकट्ठी हैं, एक्सक्लूडिंग पीएमएलएन और एक्सक्लूडिंग एमक्यूएम जो कि पीएमएलएन की बी टीम है, वो या बी है या सी है, बिकॉज फजलुर रहमान साहब भी इनकी बी या सी टीम है, दोनों में से एक हुई है। बाकी जमातें तो सारी इकट्ठी हैं, टीओआर के ऊपर भी और पनामा लीक्स के ऊपर भी। तो जो जॉइंट ऑपोजिशन अगर एक कोई फैसला करेगी तो ठीक है, वो पीटीआई इसके ऊपर जरूर कंसिडर करेगी, या वेन्यू चेंज करने का, डेट करने का, वो तो एक ऑप्शन बाकी है ना, मतलब कोई पत्थर पे लकीर तो नहीं है। हमने एक ऐलान किया कि हम 24 तारीख को धरना और ये करेंगे। वेन्यू क्या हो सकता है, क्या हो सकता है ये वेन्यू? रायविंड के हवाले से चौधरी शुजात ने इतराज किया जी। मैं आई कांट सी टू अर्ली टू प्रेडिक्ट, वो तो जब सब साथ बैठेंगे, मुशावरत करेंगे, फिर हो सकता है इस्लामाबाद ही चले जाए, मुझे नहीं पता। कायरा साहब, क्या वेन्यू चेंज होगा तो आप लोग फिर साथ शामिल हो जाएंगे? क्योंकि अभी तक तो हमें यही पता है कि एक सिंबॉलिक। लेकिन फरिया मैं खाली एक बात कह दूं, सॉरी बिफोर यू गो टू कायरा साहब, एक वन लाइन जी जल्दी जो से। रायविंड है ना, सॉरी कायरा साहब, जो रायविंड है ना, वो तो अब डिक्लेयर्ड प्राइम मिनिस्टर हाउस है, वो तो सारा काम तो होता वहीं से है, रायविंड से ही सारे फैसले होते हैं। प्राइम मिनिस्टर साहब तो रहते वहीं हैं रायविंड में, तो वो इट्स अ डिक्लेयर्ड प्राइम मिनिस्टर हाउस, सारी हुकूमत के पैसों से चल रहा है, सारी सिक्योरिटी हमारे टैक्स के पैसों में चल रही है। ओके, फरीहा, इशू ये है कि एहतजाज कहाँ किया जाता है? जहाँ नोटिस हो। ठीक, कहीं ये तो नहीं कभी हुआ कि लंदन में एहतजाज हुआ तो बाहर जाके किसी ने वो जंगल में जाके एहतजाज कर लिया। ठीक, वो यही होता है कि पार्लियामेंट हाउस के सामने होता है, 10 डाउनिंग स्ट्रीट के सामने होता है, किसी ऐसी जगह पर। इसी तरह दुनिया के सारे मुल्कों में, और अगर कोई बड़ा एहतजाज होगा तो वो यकीनन व्हाइट हाउस के सामने होगा, किसी प्राइम मिनिस्टर हाउस, ताकि जो हुक्मरान है उसके नजर में आए, मीडिया को उसको हाइप दे, और ताकि लोगों को तकलीफ पहुंचे। तो ये जो खान साहब ने फैसला किया, ये बात दुरुस्त है कि वे जाती उम्रा में जो महलात है उनके ऊपर मियाँ खानदान का या मियाँ साहब के अपने खानदान का भी पैसा लगा है, लेकिन बहुत सारा पैसा वो स्टेट का भी है, और वो डिक्लेयर्ड प्राइम मिनिस्टर हाउस है। इस वक्त वो उनकी जाती प्रॉपर्टी के तौर पे नहीं काम कर रहा, इस वक्त तो उनकी ऑफिशियल रेजिडेंस के तौर पे काम कर रहा है। वहाँ एहतजाज हो और सकता वहाँ है। जाके अगर कोई एहतजाज करता है तो वो कुछ जुर्म नहीं है। पहली बात तो ये है कि वो कोई गलत नहीं है, उसके ऊपर ये कहना कि हम टांगे तोड़ देंगे, हम फलांग कर देंगे, ये बड़ी गलत बात है। हाँ, ये मुनासिब इसलिए नहीं है कि इससे टेंशन होगी, लोग समझ रहे हैं कि जी, हम भी कह रहे हैं कि ये मुनासिब नहीं होगा,
लेकिन ये कहना कि जी वो उनका जाती रिहाइश है, वो जाती रिहाइश नहीं है, वो प्राइम मिनिस्टर हाउस ऑफिशियली डिक्लेयर्ड है। दूसरी बात यह है कि वहां जाके कोई धरना दे के कोई धावा तो नहीं बोला जा रहा। क्या मुस्लिम लीग अपने वो दिन भूल गई जब हम कहते थे कि भाई ये काम न करो, ये आपके रास्ते के आगे आपके कांटे खेल रहे हो। जब हमारी गवर्नमेंट में शहबाज शरीफ साहब ने एक कैंपेन लॉन्च की थी, वो जलसे जुलूस करा रहे थे, वो खुद मीनार पाकिस्तान बैठे, उन्होंने खुद जुलूस निकलवाए। इनके एमएनएज एमपीज रिकॉर्ड पे ये मीडिया के अंदर है, मैं अपने तौर पे नहीं कह रहा। एमएनएज एमपीएस प्रोविंशियल मिनिस्टर्स डीपीओस डीसीओस जुलूस निकलवाते थे, सरकारी दफातर पे हमले कराते थे, सड़कें बंद करते थे। उस वक्त क्या एम्बुलेंसों के रास्ते बंद नहीं होते थे? Right. उस वक्त क्या स्कूलों के रास्ते बंद नहीं होते थे? उस वक्त क्या लोगों के कारोबार बंद नहीं होते थे? और हमारे एमपीएस पे रियाज फतेहाना के घर पे हमला हुआ, हमारे चुनिया वाले एमपीए पे घर पे हमला हुआ, चीचा वतनी में हमला हुआ, बाकायदा मॉब ने उनके घरों पे जाके अटैक कर दिया। अगर पीटीआई राय में नहीं जा रही है तो आप उस वक्त हम कह रहे थे कि ये नामुनासिब है, ऐसा नहीं होना चाहिए। ठीक। और वो तो एहतजाज भी नहीं था, वो तो एहतजाज था लोड शेडिंग के खिलाफ। Right. उसमें उन बेचारों का क्या कसूर था? अब तो अब वज़ीर आज़म की जात का इशू है। हाँ, अब आगे बात की जी पीपल्स पार्टी शामिल होगी कि नहीं, ये बात अली जद्दी ने ठीक कही कि ये तो बेसिकली पीटीआई का धरना है या पीटीआई की कॉल है। खान साहब को हक हासिल है ये कॉल देने का, लेकिन जो जॉइंट अपोजिशन ने फैसला किया था वो लेजिस्लेशन का था। अब अगर वो इकट्ठा हो जाते हैं, दोबारा बैठते हैं, किसी वक्त अपोजिशन की मीटिंग कॉल कर ली जाती है और उस मीटिंग में बैठ के ये तय होता है कि जी हमें पब्लिक रैलीज की तरफ जाना चाहिए, और वो अपोजिशन कहती है कि जी आप यहाँ का वेन्यू की बजाय कोई और वेन्यू रख लें। तो अगर जॉइंटली हो जाता है तो कोई जुर्म नहीं है। मुनासिब ये होगा कि हम वो बात जो हमारे मुस्लिम लीग के साथी कह रहे हैं कि इस मुल्क में दोबारा कोई और गुल्लू भट्ट न बने। अब एक जो एहतजाज की पॉलिटिक्स है उसमें भी डिसेंसी होनी चाहिए। ये बड़ी अहम बात है सर। आई कम टू यू स्ट्रेट आफ्टर ब्रेक। लेकिन धरने के दिनों में भी बार बार बात कही गई कि हुकूमत को रिस्ट्रेन दिखाना पड़ेगा। अगर टांगे तोड़ने की बातें होंगी तो ये कहाँ पे नजर आएगा और कहाँ तक इंतशार फैल सकता है? खुद इमरान खान ने कहा कि मामला इंतशार की तरफ जा सकता है। आफ्टर ब्रेक कीप वॉचिंग ट्राइंग टू फेयर। एंड वेलकम बैक। निहाल हाशमी साहब, पहले प्राइम मिनिस्टर पे सवाल थे, अब आपके स्पीकर पे भी सवाल उठ गए हैं। तो मामला अगेन वही है कि जस्टिस आपने करना है तो इट शुड लुक लाइक जस्टिस आल्सो। जस्टिस तो नहीं कर रहे हैं वो उनके बादियुल नजर में अगर उनको कोई चीज समझ में आता है प्राइमा फेशी के देयर इज सम एविडेंस जो प्राइम मिनिस्टर के हवाले से उन्होंने डॉक्यूमेंट भेजा था। देखिए, आप पनामा की अगर जिक्र कर रहे हैं तो पनामा से रिलेटेड कोई बैंक अकाउंट होता है, कोई लॉ फर्म का नंबर होता है, ये स्पीकर का काम नहीं था इसको डिसाइड करना। दैट्स नेक्स्ट फ्यू न्यूज़पेपर कटिंग्स। नहीं तो स्पीकर इज नॉट सिंपली ए पोस्टमैन। वो अपना जो है उसकी बादियुल नजर में जो उसे समझ रहा है वो उसको थोड़ा सा आगे बढ़ा दिया है। मगर ये जो जिम्मेदारी है डिसीट करने का या फिर डिक्लेयर करने का, वो दोनों जो चीज है वो सुप्रीम ईसीपी के पास है, इलेक्शन कमीशन। जैसे अली साहब ने भी कहा, कारा साहब ने भी कहा कि अगर राय विंड भी कोई एहतजाज करने आ जाता है तो क्या ये कहना है कि हम टांगे तोड़ देंगे? नहीं, इसके हम नहीं कहते। नहीं, हम तो ये कहते हैं अल्लाह करे राय विंड आए। हम तो चाहते हैं कि अली भाई की पार्टी को कोई दीन दुनिया से कोई मसला नहीं है। नहीं, दीन की तब्दील दीन में जाएंगे, अच्छी बात है। हम तो इनके लिए दुआ करेंगे और इनसे कहेंगे हमारे लिए भी दुआ करें, क्योंकि 3 दिन लगा के आएंगे तो डॉक्टर तारिक जमील साहब इनकी शख्सियत में कुछ कमी है, वो ठंडक आ जाएगा, अल्लाह वाली बातें करेंगे, इखलाक बात करने का सलीका आएगा, तरीका आएगा। मोस्ट प्रोबब्ली होंगे, कहीं भी अगर तबलीग के दिन के लिए जा रहे हैं तो हम तो इनको फैसिलिटेट भी करेंगे और हम इनको खाने पीने लॉजिस्टिक सपोर्ट भी करेंगे इंशाल्लाह ताला। राइट। अली ज़ादी साहब, कारा साहब ने भी कहा कि आप कर सकते हैं धरना राय विंड में अगर आप ये चाहते हैं। बट अगेन ये सवाल पहले दिन से है, राय विंड हो या डी चौक हो, लॉजिकल कंक्लूजन क्या है आपका? फरिया, पहले मैं आपसे एक बात और करना चाहता हूँ। एक बड़ा ये जो ओपन लेटर्स का कॉन्सेप्ट है ना, एक ओपन लेटर लिखा था एक ब्रिटिश वर्ल्ड वॉर 1 में लेफ्टिनेंट ने, उसने लिखा कि आई बिलीव दैट द वर्ल्ड वॉर 1 इज बीइंग डिलिबरेटली प्रोलॉन्ग्ड बाय दोज हु हैव द पावर टू एंड इट। ये आज बिल्कुल अप्लाई करता है। जो बड़ा फेमस एक लेटर था कि आई बिलीव टुडे दैट ऑल दिस क्राइसिस इज बीइंग प्रोलॉन्ग्ड बाय दोज हु हैव द पावर टू एंड इट।
اور اسپیکر ایاز صادق صاحب جو ہیں، ایاز جو اب صادق نہیں رہے میں ہمیشہ کہوں گا، یہ انہوں نے جو یہ ان کا جو ایکشن ہے نا، اس نے اتنا یہ دیوار سے اپنے آپ کو خود لگا دیا ہے. وہ کہتے ہیں نا نواز شریف صاحب کو آئیڈیا ہے، وہ اپنے آپ پاؤں پہ خود کلاڑی مارتے خود لگا دیا. اچھا مجھے ایک بات اور بتاؤں آپ کو، ایک اور کی بریکنگ نیوز ہے، شاید آپ لوگوں نے آج پتہ نہیں کیوں نہیں چلائی. آج بڑا مزہ آیا جی، نندی پور کے کاغذات ہی جل گئے. کرو یار، دل ٹوٹ جاتا ہے. نہیں، نندی پور بھی جل گیا، اس کے کام اس کے سارے ڈاکیومنٹ جل گئے. میں نے تو اپنے چشموں میں بھی بتی لگا لی. کائرہ صاحب یہ دیکھیں، لوڈ شیڈنگ سے بچنے کے لیے میرے تو اپنے چشموں میں بتی ہے، کیونکہ یہاں تو کوئی چیز ہے بھائی، میرا کہنے کا مقصد یہ ہے، چشمہ ہے بھائی جان، میرا یہ ایمانداری کی بات ہے. جب آپ اسٹیج پہ چشمہ لگا کے جائیں گے، آپ کی ویلو بہت بڑھ بتا جائے گی. دیں، ایک کام بتا دیں پی ایم ایل این کے جی بڑا زبردست اس ملک میں ہو گیا. ایک کام جو صاف و شفاف ہوا ہو، ایک آپ کو موقع فراہم کیا، آپ کانسرٹ کرتے ہیں، دھرنے دیتے ہیں، یہ کام تو چھوٹا ہے، لوگوں کو انٹرٹین کرتے ہیں. یار بڑا کام کر رہے ہیں. پارلیمنٹ میں پرائم منسٹر آتا ہے، Sir, that's not the point. The point is کہ کیا ان تمام چیزوں کا نتیجہ یہ نکلے کہ آپ دھرنا دے کے ایکسپیکٹ کریں کہ گورنمنٹ چلی جائے گی. ایک تو اگر آپ چشمے پہ کچھ کہنا چاہیں، انہوں نے خاص آپ دکھایا ہے، بٹ میجر پوائنٹ اس کا ہے صاحب، یہ ضرور احتجاج کرنا ہے، مگر پی ایم ایل این بار بار یہی بات کہہ رہی ہے کہ ہماری حکومت کو گرانے کے لیے مسلسل کیمپین کی گئی. آپ کی زبان میں بھی ایک ہوا تھا دھرنا. اب آج اگر آپ انہی کے ساتھ ہوں گے، طاہر القادری صاحب کے ساتھ یہ دھرنا دینے میں، تو یہ تھوڑا سا حیرت نہیں لگے گی لوگوں کو؟ دیکھیے، پہلی تو بات یہ ہے کہ علی زیدی کو کراچی والا ہے بھائی، کراچی میں تو مختلف چشمے ہوتے ہیں، ہمارے ہاں تو اتنے چشمے ایسے نہیں ملتے. آپ بھی لگوا لیں، آپ کے پاس بھی چشمہ ہے. تھینک یو. یہ چشمہ رات کو ہی کام آتا ہے بھائی جان، پڑھنے کے لیے نہیں، یہ اسٹیج پہ کام آتا ہے. اس کی گزارش یہ ہے فریحہ، ایک بات یاد رکھیے، یہ جو اپوزیشن ہوتی ہے نا، ان کے نمبر کم ہوتے ہیں، اس لیے اپوزیشن ہوتی ہے. اور گورنمنٹ وہ ہوتی ہے جن کے پاس ایوان میں ایگزیکٹلی ٹھیک. اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ اب اپوزیشن کو تو پتا ہے کہ ہمارا ریزولوشن پاس نہیں ہوگا، اپوزیشن کو پتا ہے ہماری لیجسلیشن پاس نہیں ہوگی، اپوزیشن کو پتا ہے ہمارا کوئی بل پاس نہیں ہوگا، ٹھیک، اس کے بعد ہماری کنٹریبیوشنز پاس نہیں ہوں گی، بجٹ کے اندر ہماری تجاویز نہیں ایکسیپٹ ہوں گی، کیونکہ گورنمنٹ میجورٹی میں ہوتی ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ اپوزیشن جو ہے وہ بیٹھ جائے، وہ کچھ نہ کرے، نہ لیجسلیشن دے، نہ کنٹریبیوشنز دے، نہ ریزولوشن دے. اپوزیشن کا اپنا کام ہے. اپوزیشن نے اسمبلی کے اندر چیزوں کو ایجیٹیٹ کرنا ہے، تھرو میڈیا پبلک اوپینین کریٹ کرنا ہے. وہ گورنمنٹ کو دباؤ میں لاتا ہے، اور گورنمنٹ دباؤ کے تحت اپنے آپ کو اپنے راستے درست کرتی ہے. یہ ایک ڈیموکریٹک نارم ہے. اسی طرح گورنمنٹ جو سوسائٹیاں چلتی ہے، ڈیموکریسی چلتی ہے. اب دھرنا، قادری صاحب ہمارے دور میں آئے تھے تو ہم نے یہ تو نہیں کہا تھا نا کہ انکانسٹیٹیوشنل ہے، ہم نے تو کہا تھا ان کا حق ہے، اور ہم ان کے پاس گئے تھے. ہم ایک بڑا ڈیلیگیشن لے کے ان کے پاس گئے تھے. ہم نے کہا جی آپ بتائیے آپ کے مطالبات کیا ہیں، جو آپ کے مطالبات جائز ہمارے ماننے کی پوزیشن میں ہم ہیں، مانتے ہیں. اور اس کے بعد آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے اس کے فالو اپ میں کچھ لیجسلیشن ریکوائرڈ تھی جو اس وقت نہیں ہو سکتی تھی، وہ لانگ ٹرم تھا ایشو، کانسٹیٹیوشنل ایشو تھا. اور ہم نے جا کے ڈاکٹر طاہر القادری کے مرکز لاہور میں بھی اس کے بعد میٹنگز کی تھیں ساری گورنمنٹ کے پارٹیوں نے. لیکن کہتے تو سبھی تھے، آپ نے لالی پاپ دے دیا تھا. لیکن یہ آپ کا آپ نے کیا دینداروں کے، یہ دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ آپ لوگ جو چاہے، آپ کا حسن زن ہے، آپ ان کو لالی پاپ. اور یہ تھے اوپننگ بیٹسمین تھے، یہ میری لالی زمانے کی کلپ بھی مجھے یاد ہے، وہ کافی مشہور ہوئی تھی آپ کی اور قادری صاحب کے حوالے سے. لیکن ہم نے قادری صاحب کے پاس جا کے یہاں کنٹینر دھرنے کے درمیان ان کے ہوسٹائل کراؤڈ، مخالف کراؤڈ تھا، ہم سارے مخدوم سید صاحب، خورشید شاہ صاحب، فاروق نائک، میں، آپ نے انگیج کیا ان کی باتیں سنی جو جائز تھی، جو نہیں تھی ہم نے کہا جی یہ نہیں ہو سکتی، جو جائز تھی ہم نے کہا جی یہ ہو سکتا ہے، جس پہ کام کرتے ہیں. یاداشت بنی، اس پہ ہم نے کام کیا، کچھ ہم نے نیکسٹ کر لیا، پھر دوبارہ اس کے بعد فالو اپ میٹنگ. اب دیکھیں نا ساری ڈیبیٹ کو اب ذرا سم اپ کر لیجیے کہ یہ سارا قضیہ ہے کیوں. رائے گنج میں دھرنا دینا ہے، نہیں دینا ہے، ان کا گھر ہے، پرائیویٹ ہے، نہیں ہے، فلان ہے، دھرنے دینے میں نقصان ہوتا ہے، فلان ہوتا ہے، ایمبولینس رک جاتی ہے، ساری دنیا میں ایسے ہوتا ہے بھائی. لیکن یہ سارا کیوں ہو رہا ہے؟ یہ اس لیے ہو رہا ہے کہ پاناما پیپرز سے پیدا ہونے والی صورتحال پہ اپوزیشن تحقیقات چاہتی ہے. اور اپوزیشن یہ چاہتی ہے کہ جس طرح گورنمنٹ نے تحقیقات کا طریقہ کار بنایا ہے وہ اتنا لمبا کڑی ہے، اتنا لمبا راستہ ہے کہ وہ تو کبھی طے ہی نہیں ہوگا. ہم چاہتے ہیں کہ گورنمنٹ کا بل مانا جائے. ڈیمانڈ ہے عمران خان کی، پوری دنیا میں جو تحقیقات ہو رہی ہے ان کے مروجہ قوانین کے تحت ہو رہی. پاکستان میں جو ایگزسٹنگ لا تھی وہ تھا
कमीशन ऑफ इंक्वायरी तो 90। ये बात कि तब आके प्राइम मिनिस्टर कह देते जब खिताब कर रहे थे आके बार बार निहाल साहब को जरा बात करने दे, मैं इस पर बात तो देखिए, अब इनके अपने टर्म्स ऑफ रेफरेंस थे, दूसरों के अपने थे, हम तो इनको अब भी वेलकम कहते हैं, मगर टेलर डिजाइन कपड़ा नहीं होना चाहिए। एक ऐसा कानून साजी होनी चाहिए जो हमेशा के लिए हो। कानून किसी फर्द के लिए नहीं होती, पूरे कौम के लिए होती है। टेबल हमने कर दिया है, उसमें आकर के जो भी ये कमेटी में जब जाए, कमेटी में जो भी चाहे, मगर ये पर्सन ओरिएंटेड कानून दुनिया में कहीं नहीं होता है। देखिए, गुजारिश ये है, बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है कि किसी पर्सन स्पेसिफिक कानून नहीं होने चाहिए, ना हो सकता है। कानून वक्त के लिए भी होते हैं, कानून लंबे अरसे के लिए भी होते हैं, कानून तब्दील होने के लिए होते हैं, सदा के लिए नहीं होते। ठीक, सवाल ये है, वक्त के साथ तब्दील होते हैं। सवाल ये है कि हमने जो लेजिस्लेशन मूव की थी, वो उस वक्त हमें कहा गया कि अपोजिशन तो इकट्ठी नहीं है, ये तो टीओआर ही नहीं बना सकते, इन्हें ये पता नहीं है कि हमने मुतालबा क्या करना है, तो हमने अपने मुतालबा सामने रख दिया। फिर हमने मुतालबे की तफसील दे दी कि सवाल क्या पूछने हैं, फिर हमने फोरम बता दिया कि कौन सा फोरम क्रिएट करना है। ठीक। और अल्टीमेटली सुप्रीम कोर्ट ने भी इनका दिया हुआ फोरम, ये इनका दिया हुआ फार्मूला रिजेक्ट कर दिया। राइट। जब दोबारा कमेटी बनी और उस कमेटी में बैठ के मीटिंग्स हुई, तो कमेटी में गवर्नमेंट ने कहा कि आप सिर्फ पनामा पेपर्स पे कंसंट्रेट कर रहे हैं, हम चाहते हैं कि अगर करना है तो फिर जिन्होंने कर्जे लेके सियासी तौर पर माफ करें उनका भी करो, जिन लोगों के पनामा में नाम नहीं है, उनकी बाहर जायदादें उनका भी करो, जिन लोगों के बाहर बैंक अकाउंट से उन्होंने करप्शन की, लेकिन सुने एक मिनट जी, और जो आपने कहा वो हमने मान लिया। ठीक, वो हमने मान लिया था। हाँ, ऐसे ही करें, आप उनका भी एहतसाब करें, कर्जों वालों का भी, वालों का भी। एक मिनट, ये हॉकी के भी प्लेयर और क्रिकेट के भी, उनके साथ भी खेलना हमारे। देखिए ना, एक मिनट देखिए, गुजारिश ये है, हम आपको कह रहे हैं कि भाई ये मामला उठा है पनामा पेपर्स से। ठीक, वजीर आजम पाकिस्तान ने अपने आप को पनामा पेपर्स की वजह से अपने खानदान समेत यही आर्गुमेंट हम सुन रहे हैं। लेट मी गेट द लास्ट वर्ड। बिल्कुल वक्त हो गया। कहा कि मैं अपने आप को पेश कर रहा हूं, तो आप अपने वजीर आजम को भी एम्बैरस न करें। ठीक, ये अभी आप हॉकी खेल रहे हैं या क्रिकेट? राइट जी, अली जैदी साहब, क्रिकेट खेलते हैं, हमारे साथ लास्ट वर्ड टू यू अली जैदी। सियासत खेल रहे हैं, बस ये देखिए, यही मैं सियासत खेल रहे हैं।